अब हलिमटन जाएं, वहाँ जाएं, मियामी जाएं, पनामा जाएं, इधर से मॉन्ट्रियल जाएं, सामने सही का जजीरा है बदरी में कई मरतबा गया। तो समझ आइए मेरा तो अली फरमाते हैं वो करीब हो के दूर है। ना मैं मुझे समझाए ना यार, ऐसे नहीं मेरी तरफ देखें, समझाए ना, करीब हो के दूर है, दूर हो के करीब है। फिर फरमाते हैं ना वो करीब है ना दूर है। हाय हाय, ये अल्लाह कौन बताएगा? वो पुत्र जो आज टांगे जहन्नम में जाती है वो वाले। हाय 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 हाय। फरमाते हैं कि ना वो करीब है ना दूर है। अब अल्लाह कह रहा है, तवज्जो फरमाए दुनिया, मैं तफसीर इसी बहस से लिख रहा हूँ, इंशाअल्लाह बहुत करीब इंशाअल्लाह तफसीर मेरी आने वाली है। अली मैं करीब हूँ, मैं, अल्लाह ने रसूल से कहा मैं जात है। साहिबान बसीरत बैठे, तौहीद भी महफूज रहे और करीब भी समझ आ जाए। हाय हाय, मैं करीब हूँ, कौन कह रहा है? अल्लाह। फिर मैं करीब हूँ क्या मतलब हुआ? देखिए यहाँ एक लफ्ज है, वैजा साला का इबादी फ़इन्नी करीब, अन्नी फ़इन्नी करीब। लोग मेरे बारे में पूछते हैं, अरबी कायदा ये था कि अल्लाह कहता फ़कुल, मेरा हबीब कह दो मैं करीब हूँ। अरबी कायदा ये है, कुल कहता, यहाँ लफ्ज भी हटा दिए, हबीब मैं तेरे इतना करीब हूँ, लफ्जों का भी फासला नहीं है। हाय हाय हाय, इतना करीब, कुल नहीं लगा। फ़इन्नी करीब, ये फे इस्तीनाफ की है, इस्तीनाफ की, और इस्तीनाफत मैं दसा लंबी गल्ला। हाय हाय, फ़इन्नी करीब, हबीब मैं करीब हूँ। अजरी समझ आई, मैं करीब हूँ। फिर मैं कहूंगा जिन्हें समझ नहीं आई वो मेरे ये लफ्ज को समाप्त फरमाए। अल्लाह फरमा रहे हबीब मैं करीब हूँ, तू करीब नहीं, मैं करीब हूँ। हाय हाय हाय, मैं फ़इन्नी, मैं, वह नहीं समझा गया कुरान, वह खुदा गवाह है नहीं समझा गया। अल्लाह फरमा रहा है मैं करीब हूँ। जब मैं करीब हूँ तो फिर ये सारे मोहम्मद वो हैं, सिर्फ तेरे करीब नहीं, हर एक मोहम्मद के करीब। फिर मुझे शादी जुमला कहने दे, कहने दे, 14 अल्लाह के करीब नहीं, अल्लाह 14 के करीब। नहीं समझ आई मौजूद कि समझ आनी भी है मेरा संग। तौहीद को तौहीद रखो, 14 अल्लाह के करीब नहीं, अल्लाह 14 के करीब है। मैं दलील देती हूँ, 14 अल्लाह के करीब नहीं। अगर 14, मेरी तरफ देखे मेरे भाई जी, टेप हो रही है इंशाल्लाह, अल्लाह 14 के करीब है, अल्लाह तो 14 के करीब है, 14 अल्लाह के करीब नहीं। अगर 14 अल्लाह के करीब हूँ तो अल्लाह एक नुक्ते में महदूद हो जाएगा, महदूद हो गया हादिस हो जाएगा, हादिस हुआ मुतगय्यर हो जाएगा, मुतगय्यर हुआ मुमकिन हो जाएगा, मुमकिन हुआ अल्लाह नहीं रहता। 14 ने तो अल्लाह को अल्लाह रखा हुआ। और बेखबर 14 अल्लाह के करीब नहीं। फिर जहाँ वो होंगे फिर ये होंगे, फिर अल्लाह तो महदूद होता जाएगा। नहीं समझ आई? पहले समझ लो तुम आगे चल रहा ना, मेरा पुत्र है। 14 अल्लाह के करीब नहीं, अल्लाह 14 का करीब है, 14 के करीब अल्लाह है। ये 14 अल्लाह का नुक्ता-ए कुर्ब है। अल्लाह जिन जिन के करीब है इन 14 की वजह से। और खुश हो जाओ मेरे भाई, अल्लाह जो करीब है ना इन 14 की वजह से। इसीलिए कहा मैं शाहरग के करीब नहीं, नहनो अक़रब इलैह, हम करीब हैं। समझ आ गई मेरे पुत्र? ये हम कौन है ना, कौन कौन? ना मैं आपसे पूछता हूँ,
यार बात तो मसला हल हो गया। अल्लाह क्या कह रहा है, हम करीब हैं। फिर अल्लाह के करीब होने से पहले 14 करीब हैं। हाँ हाँ 14 करीब है। जब 14 करीब है, अब जहां जहां भी अल्लाह है समझ लो पहले 14 हैं। शुक्र है अल्लाह करे बात समझ। खुदा को गरूर है, इन्हीं के अवसान से कुदरत का ज़हूर आया। तताहीर ने ताज़िया कर दिया, वही रिजिस है जो आले मोहम्मद से दूर है। ये हुन जरा छोटी जी गल सुन। अच्छा, अल्लाह का नुक्ता है कुर्ब 14। शाह जी बहुत इसमें बहुत बातें हैं, मैं क्योंकि वक्त नहीं होता क्या। अल्लाह का नुक्ता है कुर्ब 14 है। जब अल्लाह का यही अच्छा अली अलैहिस्सलाम एक जुमला कहते हैं, अगर हुक्म दे तो मैं पढ़ दूं। अली फरमाते हैं साबा का फिल उलूवे फला शै आला मिन हो व करबा मिनद दुनूवे फला शै अकरबा मिन हो। साबा का मिनल उलूवे, उलूवे इसी उलूव से अली है। वो बरतरी में इतना पहले है। कौन? अल्लाह है, बरतरी में इतना पहले है, कोई शायद उससे आला नहीं। बातें मुश्किल, बरतरी में इतना पहले है, नहीं समझ आ रही दुनिया को कि उससे कोई आला नहीं। वह कारोबा मिनत दुनुवे फला शया अकराबा मिन हो, कि वो कुर्ब के इतना करीब है कि कोई शय उससे ज्यादा करीब है ही नहीं। साहिबान बसीरत अगर मेरी बात समझ रहे हैं तो मैं जुमला कहूं, वो कुर्ब के इतना करीब है कि उससे ज्यादा कोई शय करीब नहीं। तो अब ज्यादा, सबसे ज्यादा करीब जनाब अली के हवाले से कौन हुआ? अल्लाह। सबसे ज्यादा करीब है अल्लाह। ओए मैं शेर नहीं पढ़ रहा, क्या घबराना नहीं। सबसे ज्यादा करीब है अल्लाह। अल्लाह ने कहा ए अली तूने मेरा करीब होना बताया, मैं तेरा करीब होना बताया। और समझ आ गया मेरा पुत्र, मैं तुम्हारा करीब होना बताता हूँ। उसी करीब अल्लाह ने कहा अगर मेरे करीब आना चाहते हो तो पहले वसीला तलाश करो, फिर कौन करीब है। सबसे ज्यादा करीब ही आले मोहम्मद है। मैं एक बहुत बड़ी बात जो आपके लिए पूरी जिंदगी की एक बात करना चाहता हूँ ताकि आपको फायदा हो। चूंकि 14 ही अल्लाह के ज्यादा करीब हैं। करीब बिस्मिल्लाह। ये देखिए अल्लाह से दुआ मांगते हैं आप? जी जी। या नहीं मांगते? वो जरा मजले से बैठे हाथ नहीं उठा दिया, ऐसे भी गमगीन बैठे हो। हाय हाय गमगीन पठान हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग जाकिर थे, आपको क्या खबर, क्या बताऊं कैसे गुजर गए। वो हाथ नहीं उठाते। देखिए दुआ कैसे मांगी जाती है, अभी मैं बताता हूँ। दुआओं का तरीका तौहीद से जो तसव्वुर में भी नहीं आता वो बता सकते हैं जो मिजाज तौहीद से वाकिफ। वही बता सकता है जो मिजाज तौहीद से वाकिफ। अल्लामा शेख सदूक का नाम सुना होगा, उनकी किताब है अत-तौहीद। किताब में लवे कौन सिगरेटां लै गए सी, चाय लै गई है, 100 रुपए की रोज चाय पीनी है तो किताब लेनी है। ठीक हो, कोई डर उस तौहीद में दुआ के तरीके मेरे आका ने बताए हैं जो कुर्ब इलाही रखते हैं, जो कमाल में मालूम ही नहीं है उससे हमने दुआ मांगनी है। फरमाओ ये तरीका अपना लो, करीब तुम भी हो जाओगे। करीब होने या नहीं होना, वो कोई पैसा नहीं लगता वह पुत्र। तेरी गल मेरी समझ लो, सबको ठीक हो जाए, दुआएं कबूल हो जाएंगी, वो ठीक हो जाएंगे। पैसा ख्याल कराए, पैसे की सारी तकलीफ है, पैसा नहीं लगेगा तो। मेरा इमाम फरमाता है दुआ के 6 तरीके हैं। पहले तरीके का नाम राहबत,
दूसरा रागाबत, तीसरा तबत्तुल, चौथा इब्तिहाल, पांचवा तसर्रो, छठा बसबसा। तो अनु तो ना ही पहली दफा सुने लग रही है ना ही पहली दफा शुक्र से हुक्म आया चंगी गल हो। राहबत रे है आंखों वाली बेते राहबत। हुन मेरी तरफ दिखाए मेरा भाई, मेरा इमाम फरमाता है पहली दुआ ये है अपने दोनों हाथ सीधे करो। मैं समझाना चाहता हूँ, मैं आपसे नहीं, मुझे हमें समझाने के लिए वो तुम्हारे अगो शायद मेरे हाथ आ जाए तो तरीका ना समझ आए। हाथ ऐसे करके ना ऐसे मुंह के बिल्कुल सामने ले आओ, चेहरे के सामने ले आओ। खुदा जाने मसलतें दुआ की बहुत होंगी, ढूंढी मैंने भी है। एक मसलत ये है जो ही दुआ मांगो नजर तुम्हारी हथेली पे हो, हथेली खाली नहीं आएगी। शाजी ये अपनाए ये हाथ बिल्कुल मुंह के सामने, हूं मैनी नजर आ रही है। हाय हाय बिस्मिल्लाह। अगली गल दसी ना दूसरी है पहला रागबत रे गैन बे, पहला रागबत था, ये वाला रागबत। ये रगबत से कोई रगबत समझते हो या नहीं? हाय इसी को इल्म कलाम में इरादत कहते हैं। उधर बहस नहीं करते, 16 किस्में हैं वो लंबी हो जाएंगी, शायद तो पढ़ाएंगे। पहला तरीका बिल्कुल सामने। दूसरा तरीका है राहबत, ये बिल्कुल मुंह के आगे ले आए, मुंह के इधर मुंह से बात निकले हथेली पे पहुंच जाए। कैसा करेंगे? ऐसा तरीका अपनाओ हो जाएगी बात। तबत्तुल ते बे है अखों वाली लाम। तबत्तुल, तबत्तुल मेरा इमाम कहता है ये हाथ ऐसे थे ना, अब ऐसे कर। अल्लाह नीचे भी है वो पुत्र, तुझे घबराइयो, अल्लाह नीचे है या नहीं? ऐसे कर दो, ऐसे करके तसव्वुर ये करो, ऐसे करके, ऐसे नहीं, ऐसे तो मांगना है ना, ऐसे ये हो गया। आए तसव्वुर ये करो मेरे सारे वसीले खत्म, सिर्फ तेरा ही आसरा है। दुआ फौरन कबूल हो जाता है, पुत्र हो जाती। ऐसे करोगे दुआ फौरन कबूल हो जाए। तीसरी तुम समझते आंदियो मेरा पुत्र, 3 हो गए। चौथी है इब्तिहाल, अलिफ बेते हे आंखों वाली अलिफ लाम, इब्तिहाल। ये दुआ मांगा करे मेरा भाई, मेरा बहुत तजर्बा है, मैं मांगता ही यही हूँ। ऐसे घट करता हूँ, जो अभी तरीका बताता हूँ मैं वही, फिर आप भी खुश हो जाए। ये तरीका रसूल ने अपनाया। शाहजी खुदा गवाह ये करेंगे, ना हो फिर मैं जिम्मेदार। इब्तिहाल, इब्तिहाल के माने अपने हाथों को, मेरी तरफ देखे मेरे भाई, जितनी दराज कर सकते हो करो। मौला हमारे यहाँ तो इतने ही जा सकते हैं, छोटे जो है। पर मैं छोटे नहीं है, तूने अपनी सारी कुदरत इस्तेमाल की। ऐसे हाथ करके ना ऐसे दुआ मांगो। जहाँ तक मेरी आवाज आ रही है ये दुआ बहुत मुअस्सर है। यही इसी तरीके पर गदीर पर अली की विलायत के बाद रसूल ने ऐसे दुआ मांगी, ऐसे कहा अल्लाहुम्मा वाले मन वाला हो, आधे मन आधा हो, उससे मोहब्बत रख जो अली से मोहब्बत रख। ओ बेखबरो है, अल्लाह कह रहा है, अल्लाह का रसूल, अल्लाहुम्मा वाले मन वाला हो व आधे मन आधा हो। जो अली से अदावत रखे तू भी दुश्मन बना। वंसुर मन नसरहु वखजुल मन खाजलहु। हाय हाय, उसकी नुसरत कर। अच्छा, जो अली की नुसरत कर। हाय हाय हाय, नुसरत जात की नहीं होती मेरे भाई, मिशन की होती। वखजुल मन खाजलहु, इसका तर्जुमा मैं करता हूँ, जो अली को मैली आंख से देखे। हाय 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 हाय, तू भी मैली आंख से देख।
یہ دعا ہے یہ والی اے تبتل آگے آ گیا جناب ابتحال ساری آگے آ گیا تسرو ہاتھ ایسے کریں میرے بھائی پانچویں صحیح شاہ جی یاد کی تھی شکر ہے شکر ہے دو انگلیاں ایسے کر کے نا دو انگلیوں کو حرکت دو سیانی ہوتی اس وقت ایک ہی گل ہے یہ دو انگلیوں کو حرکت دو نا میرے بزرگ ہے یار میں تو نوکر ہوں آپ فرمائے نا یہ دو انگلیوں کی حرکت کیا مانے جو میں سمجھا ہوں صحیح شاہ جی میرے بزرگ ہیں آپ جو میں سمجھا ہوں خالق نے کہا میں ایک ہوں یہ دو ہیں جو عالمین کا نظام چلا ہائے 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 ایک کو مصطفیٰ کہتے ہیں ایک کو مرتضیٰ کہتے ہیں انہی کے حوالے سے دعائیں قبول شکر ہے بات سمجھ آئی اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول یک زبان نعرہ ہے حیدری بسم اللہ ٹھیک ہو گیا تو جی دعا دی گل مکمل ہوئی اگے اللہ کیا کہتا ہے اذا سالک عبادی انی پھر جلدی سے پتہ نہیں لگے گا انہوں میں مکا دیا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب میں قریب ٹھیک ہو اجیبو دعوت الدائی اس پر میں نے کئی ورق لکھے ہیں اجیبو پر تفسیر میں اللہ فرماتا ہے میں تمہاری دعا سنتا بھی ہوں قبول بھی کرتا وہی تو اللہ ہوگا جو ہر ایک کی سنے تم سو کے اٹھتے ہو دعا مانگتے ہو میں دیتا ہوں لیٹے ہوئے ہو دعا مانگتے ہو میں دیتا ہوں اجیب و دعوت الدائی اذا دعانی میرا حبیب یہ جب بھی مجھ سے دعا مانگتے ہیں یہ سو کے اٹھ کے دعا مانگتے ہیں تب بھی میں قبول کر لیتا ہوں مجھے تو اونگ ہی نہیں آتی اللہ کو اونگ نہیں آتی پتر کوئی وجہ ہے نا دسی نہ اونگ تم جس حالت میں ہو پوری زندگی میں روز کی دعائیں کتنی مانگتے ہو میرا بھائی کتنی مانگتے ہیں میں کتنی مانگتا ہوں مسلح پہ میں کھڑا ہو جاؤں تو پھر پہلے طے ہوتا ہے آج یہ کہنی ہے آج یہ کہنی ہے آج یہ کہنی ہے میں ہزاروں دفعہ آپ سے کہا جب بھی مجلس میں آئیں کم سے کم 2 دعائیں دل میں رکھ کے آئیں وہ قبول ہوتی جائیں مہینے میں کتنی ہو جائیں یہ نہیں کہ آج روٹی زیادہ کھانی ہے نہ دعائیں دل میں رکھ کے میرا حبیب تم جب بھی تم مجھ سے سوال کرو میں تمہارے سوال سنتا ہوں تمہاری 80 سال کی زندگی ہو گئی بتاؤ 80 سال میں کتنی دعائیں مانگی میں تمہاری دعا سنتا بھی ہوں قبول بھی کرتا ہوں جو سن کے قبول نہیں کرتا وہ بھی تمہارا فائدہ ہے وہ تمہارا نقصان ہو جا بچایا ہے میں نے تمہیں نقصان سے بچایا بس بات مک گئی جناب تم نے ساری زندگی اس وقت زیادہ سے زیادہ 100 سال ہماری عمر ہے کچھ اوپر ہوتی ہے دعائیں مانگتے یار ان میری طرف دیکھ رہا ہوں نا میں اگلی گل کر رہا ہوں دعائیں مانگتے ہو رات دن تمہارے لیے کوئی وقت نہیں دعا مانگتے ہو میں سنتا بھی ہوں قبول بھی کرتا ہوں اگر نہیں قبول کرتا وہ بھی تمہارے نفع میں ہوتی ہے یا نہیں اب بتاؤ میں تم نے کتنی دعائیں مانگی میں نے کتنی قبول کی کتنے سوال کیے تم نے میں نے تمہارے سوالات قبول کیے اب اللہ کہتا ہے میرا حبیب اور میری طرف دکھائے سے میرا آخری جملہ میرا حبیب ان سے کہہ دو فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي اتنی سوال تم نے زندگی میں کیے میرا بھی ایک سوال ہے جنہیں سمجھ نہیں آئی وہ مجلس میں روز آیا کر بہت بڑی بات کہہ رہا ہے ساری زندگی تم نے سوال کیے میرا بھی ایک سوال ہے ایک سوال کیا ہے اور وہ بھی سوالی بن کے نہیں طلب میں سوال کر رہا ہوں سوال کرنا کسی سے مانگنا نقص ہے یہ میرا مانگنا نہیں میری طلب ہے آل محمد میری طلب ہے دیکھ تم سوالی آئے تو تم اس کو رد نہیں کرتے دیتے ہو تمہارے ساری زندگی کے سوال میں نے پورے کیے میرا بھی ایک سوال ہے انہیں سمجھ نہیں آئی سوال میں بتاتا ہوں میرا حبیب کل کہہ دو لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى اجے سمجھ آئی دنیا
ہمارے مفسرین نے یہ جملے نہیں لکھے. میرا حبیب ان سے کہہ دو میں کچھ بھی تم سے نہیں مانگتا الا المودۃ فی القربى. میرے قریبیوں سے مودت کرو، محبت نہیں. قل لا اسألکم علیہ اجرا ہے آیت یا نہیں میرے اللہ سوالی بن کے سوالی کی طلب خیال کرا ہے. میں طلب کی معنی کر رہا ہوں کہیں کوئی بات سمجھے نہ. طلب ہے خالق کی الا المودۃ فی القربى. بس اس مودت میں مرکز جناب سیدہ کو بنا. پاک بی بی مرکز ہے یا نہیں؟ مودت کا مرکز بی بی کو بنا. خدا گواہ ہے میں لفظ کہنے لگا ہوں میرے بھائیوں صاحبان بصیرت بیٹھے. شاہ جی یہ ابھی جین میں میرے بات آئی ہے. یہ مودت کی لفظ آئی ہی بی بی کے حوالے سے ہے. اگر مردوں کی بات ہوتی تو محبت کہتا ہوں. سمجھ نہیں آئی دنیا کی. الا المودۃ فی القربى. یہ 16 قسمیں ہیں مودت کی. الا المودۃ فی القربى. اے میرے قریبیوں سے مودت کرو. اللہ نے ہم سے محبت نہیں مانگی، کچھ نہیں مانگا. محبت نہیں مانگی، پتر محبت نہیں مانگی. مودت محبت کی قسم ہے. استحسان، مودت، خلت، عشق وغیرہ ادھر میں نہیں جانا چاہتا لمبی نہ ہو جائے. مودت مانگی، محبت کیوں نہیں مانگی؟ اللہ جانتا تھا ہماری محبت بٹ بٹ کے نجس ہو سکتی ہے. میرا خیال ہے آج یہ زمانے ہو نہیں سمجھ آئی ہے. وہ انٹرنیٹ جائے کہیں اللہ جانے. انہی نے تو محبتیں تقسیم کر دی. مودت مانگی ہے، محبت نہیں. کیوں؟ ہماری محبتیں بٹ بٹ کر نجس ہو سکتی ہیں مگر مودت کبھی نجس ہو سکتی ہی نہیں. اس لیے مودت مرکز کس کو بنا؟ سیدہ پاک. اور چادر میں دکھایا آؤ دیکھو یہ کون ہے. یہ اللہ نہیں 14، یہ فاطمہ کا باپ ہے. بے خبرو، یہ فاطمہ کا باپ ہے، یہ فاطمہ کا شوہر ہے، یہ فاطمہ کے بیٹے ہیں. صاحبان بصیرت بیٹھے. میں بصیرت کی ایک لفظ کہہ کے آگے بڑھتا ہوں. چونکہ مودت اللہ ان کی پہلے سیدہ کے حوالے سے مانگ چکا تھا، اسی لیے غدیر پر کہا سیدہ کا کف ہی علی ہے. اگر ولایت کا اعلان نہ کیا تو کوئی شے پہنچائی ہی نہیں. میرا سارا نظام ہی ختم ہے اگر سیدہ کا کف علی ثابت نہ ہو. ہوا یا نہیں ہوا؟ بس اسی آخری لفظ پر تھوڑا سا مسائل صحیح 2-3 منٹ. داؤد ابن کثیر رکی، یہ رکا ایک شہر ہے جہاں جنگ صفین ہوئی، وہاں کا رہنے والے چھٹے امام کا خاص ابھی ہر وقت ساتھ رہتا ہے. بیٹھے بیٹھے میری طرف دیکھیں بابا، بیٹھے بیٹھے کہتا ہے مولا ہاں داؤد کیا بات ہے؟ جو بے تکلم امام سے بات کریں کیسے صاحب. اللہ کرے وہ جلدی وقت آئے میرا امام آگے بیٹھا، ہم بے تکلم باتیں کریں. حیدری مولا آپ کا علم کتنا ہے؟ جب میرے امام سے کہنا علم کتنا ہے، میرے امام نے مسکرا کے فرمایا داؤد اپنا سوال بڑھاؤ پھر دیکھو امام کے علم کی انتہا کیا ہے. بس یہ کہنا تھا. داؤد خاموش ہوا. خاموش ہو کے کہتا ہے مولا سوال یہ ہے سمندروں کے نیچے کیا ہے؟ ہائے میں لفظ کہوں اگر بری نہ لگے تو، اگر اجازت دے تو. مولا سمندروں کے نیچے کیا؟ معلوم ہوتا ہے امام وہ ہوتا ہے جو سمندروں کے نیچے جانے، جو بوٹیوں کے نیچے، چاول کے نیچے بوٹیاں نہ جانے. وہ امام تو نہیں ہوتا کتنے ہوندے وہ سونا. مولا سمندروں کے نیچے کیا ہے؟ جہاں تک میری آواز آ رہی ہے میرے امام نے فرمایا داؤد ان کے نام سننا چاہتا ہے یا دیکھنا بھی چاہتا ہے؟ کچھ نہیں ہو دے گا. نا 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 ایسے نہیں، ایسا امام مانا کرو. ایسا امام ہے یا نہیں میرے پاس؟ ایسے مانو پتر ہے، ایسے بات.
मर जाने पता नहीं सांस आए या नहीं। वाह वाह देखना चाहता है या सुनना चाहता है? दाऊद कहता मौला कान सुनेंगे भूल जाएंगे, अच्छा आंखें देखे तो ज्यादा देर याद रहे। खुश हो जाएंगे। मालूम होता है बराबर की चीजें, एक सुनती है एक देखती है। कैसी चीजें बना। आंखें बंद करो दाऊद, बंद की, खोलो, खोले तो समंदर के किनारे पे खड़े थे। जिनके लिए फासले ना हो वो इमाम होता है। वह गड्डी ले आवे सही पैन से आए। देखा तो समंदर के किनारे पे खड़े थे, सामने समंदर है। दाऊद कहता है जब इमाम ने नजर ऐसे देखा ना, चला तुम पैदा हो गया समंदर में। खुदा गवाह। और इस मद्दो जज़र पर मैंने एक पूरी मजलिस है, मद्दो जज़र कभी गए होंगे, एक लहर आ रही है जा रही है, हाय हाय हाय, इसे मद्दो जज़र कहते। ठीक है, अच्छा नहीं बताते, हौसले रखे। दाऊद कहता है इमाम ने समंदर की तरफ देखकर फरमाया, समंदर तुझ पर मेरी इताअत वाजिब है, जो कुछ नीचे छुपाया हुआ है जाहिर कर। सुभान अल्लाह। जब इमाम ने हुक्म दिया तला तुम, हटता गया। नीचे से एक सफेद रंग का पानी लहरों से बुलंद हुआ। गहराई कितनी है समंदर की? 35,400 फुट। अच्छा देखिए, ये चारों तरफ जमीन के समंदर है, उसकी गहराई मैं बता रहा हूँ। जहाँ जजीरा है बरमूदा, जाओ तो पता लगे ना। खिजरा भी तो कहते हैं, जजीरा खिजरा वही तो है ना यार, वही दी गल मैं क्या करना। अब हलिमटन जाएं, वहाँ जाएं, मियामी जाएं, पनामा जाएं, इधर से मॉन्ट्रियल जाएं, सामने सही का जजीरा है बर्मुडा। मैं कई मरतबा गया, अल्लाह फ्लोरिडा से आगे साथ एक सफेद रंग का वो जजीरा बर्मुडा का पानी जाके देखे आप, इस निकल रहा है उससे सफेद पानी, ऐसे ऐसे ऊपर हो रहा है। मद्दो जज़र वहाँ नहीं है, जहाँ खुद इमाम रहे मद्दो जज़र कैसा है। समय जल्दी सरकार ने जब देखा ना वो पानी सफेद पानी, बस खत्म से सफेद पानी बुलंद होना शुरू हुआ। दाऊद कहता है मैंने देखा दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा शीरीन, मुश्क से ज्यादा खुशबूदार, जंजबीला कुरान में जायका है, उससे ज्यादा जायकेदार एक पानी बुलंद हुआ। सतह समंदर से जब पानी बुलंद हुआ ना, खुश हो जाए मैं जुमला कहूँ। दाऊद कहता मौला अल्लाह ने ये पानी किन के लिए छुपाया हुआ है? फरमाया 12वें के लिए। अजय खुश हुए क्या जी, खुश हो जाए। अगली गल मेरे इमाम ने दाऊद को सुनाई, वो सुनाता हूँ मैं। ये 12वें के लिए, ये कह के मेरे इमाम ने फरमाया दाऊद जी मौला जब मेरा 12वां आ जाएगा, दुनिया का बाकी कुल पानी खत्म हो जाएगा, सिर्फ यही पानी रहेगा और इसे वो पिएगा जिसने यहाँ इकरार विलायत जिसने इकरार विलायत अली की। 1 मिनट का मसाइब। आ गई शाम गरीब, ये गरीब नहीं थे मगर शाम गरीबों पे आ ही गई। लुगत में गरीब उसको कहते ना जिसका अकबर रहे, ना अब्बास रहे, ना ओनो मोहम्मद रहे। इमाम भी शहीद हो गए। कद कोतिल हुसैन कद जोबे हल हुसैन, जिब्रील ने निदा दी रो रो के। उमरे साद मलून ने, इस मलून ने हुक्म दिया इन गरीबों के खयाम को अंधेरा है, चारों तरफ से जाके आग लगा दो, अब इनका कोई बुझाने वाला रह नहीं है। खुदा गवाह दवातु साकिबा वाला लिखता है
جب یہ اعلان کیا نا، ایک شخص ہے جس کا نام بعض نے کچھ کئی نام لکھے ہیں، وہ کہتا میں بھاگتا ہوا شمر ابن عمر ابن سعد کے پاس کیا، اعلان کیا تو نے؟ کہتا ہے ہاں، کہتا ہے جا کے آدمی لے کے چاروں طرف سے آگ لگا دو۔ یہ ملعون کہتا ہے میں نے چاروں طرف سے 20 آدمی مقرر کی، چاروں طرف سے جب آگ لگی تو میں باہر کنات کے کھڑا ہو گیا، جب کنات جلی تو میں اندر گیا۔ پہاڑ ہے مسائل کا۔ یہ کہتا ہے میں نے جاتے ہی کیا دیکھا، ایک 4 سال کی بچی جلے ہوئے خیمے سے۔ ماشاءاللہ سیدنا سے قبول فرمائے۔ سمجھ گئے ہوئے وہ بچی کون ہے؟ جس کے کرتے پہ خون لگا ہوا ہے۔ اجرکم اللہ۔ اس بچی کے کان میں میں نے قیمتی در دیکھے، ایسے در میں نے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ جب میں نے در دیکھے میرے ذہن میں فوراً خیال آیا ان کا تو کوئی آگ بجھانے والا ہی نہیں ہے، تو روکنے والا کون ہوگا؟ یہ ملعون کہتا ہے میں نے کان کے گوشوارے اتارنے شروع کیے، اتنی گہری گرہیں تھیں، مجھے دیر لگی۔ اب جو میں نے دیکھا لوگ بھاگتے ہوئے آ رہے تھے، خیال آیا کہیں دوسرا در وہ نہ اتارے۔ یہ کہتا ہے میں نے اب در اتارے نہیں۔ سمجھ گئے ہوں گے مسائب اسی لفظ میں ہے۔ سیدہ آپ کے آنسو قبول فرمائے، بی بی پاک منظور و مقبول فرمائے، آپ کا آنا بھی۔ یہ ملعون کہتا ہے اب میں نے در اتارے نہیں، اس زور سے در کھینچے۔ یہ خود ملعون کہتا ہے اجرکم اللہ، یہی حق ہوتا ہے۔ 1 منٹ میں آپ نے اتنا کریا فرما دیا، اس زور سے میں نے در کھینچے۔ کہوں اگلی لفظ، سکینہ کئی فٹ زمین۔ اللہ اکبر، کتنی تکلیف ہوئی سیدہ پاک۔ وہ 4 سال کی سکینہ کتنی تکلیف میں آئی۔ کئی فٹ زمین سے بلند ہو کر منہ کے بل گرتے ہوئے کہا چچا عباس میرے در اتارے نہیں گئے، در کھینچے گئے ہیں، کان زخمی کیے گئے ہیں، تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں۔ اللہ لعنت اللہ ہے۔